अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। 31 अक्टूबर कल से 1 नवंबर और कातिल नवंबर का महीने का आगाज़ होने जा रहा है और उससे पहले ही बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। मेन स्ट्रीम टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर बैठकर धमकियाँ दी जा रही है। इमरान खान को आइसोलेशन में डाला जा रहा है। इस हवाले से भी कुछ खबरें आ रही हैं। नवंबर का महीना पहले से ये एनालाइज़ किया जा रहा था। ये एक मौजूद थी तमाम तर कहानी के नवंबर के महीने में ग़ालिबन क्या कुछ होने जा रहा है नवंबर, क्योंकि हर 3 साल बाद, हर 2-3 साल बाद पाकिस्तान में नवंबर बहुत कातिल होता है और उसमें बड़ी-बड़ी डेवलपमेंट्स होती हैं। इस बार नवंबर में 26 नवंबर भी एक एक्सपेक्टेड था कि बरसी मनाई जाएगी, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ऐलान करेगी इस्लामाबाद की जानिब आने का, ख़ास तौर पे सोहेल आफरीदी के अपॉइंटमेंट के बाद। लेकिन नवंबर का भी आज अक्टूबर का आखिरी दिन, कल से नवंबर का आगाज़ है और शायद निज़ाम ने डर कर अपनी तैयारी जो प्रिपेयर्डनेस होती है जो आप एडवांस में शुरू कर देते हैं, वो शुरू कर दी है। इमरान खान को कैद तन्हाई की तरफ ले जाया जा रहा है। अडयाला में इमरान खान के खिलाफ जीएचक्यू हमला केस की मुकर्ररा समाअत का नोटिफिकेशन मनसूख कर दिया गया। इस सिलसिले में नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नए नोटिफिकेशन के मुताबिक जो 9 से 11 केसेस हैं, जो जीएचक्यू हमला केस है, उसके 9 मई के जो माज़िद के साथ 11 मुकदमात हैं, उनकी आइंदा समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में होगी और तोशाखाना 2 केस जो है वो भी 27 नवंबर तक मुलतवी कर दिया गया है। और इस सब के दौरान बज़रिया वीडियो लिंक इमरान खान को पेश किया जाएगा और अब वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाएगा, यानी उसमें क्या हर्डल्स होती हैं ये मैं और आप सब जानते हैं, लेकिन जो तैयारी की जा रही है वो सिर्फ ये की जा रही है, जो तमाम का तमाम प्रायोरिटी है, फोकस है, वो ये है कि इमरान खान की मुलाकात अपने वकला से या मीडिया पर्सन से ना हो सके या फैमिली से ना हो सके, कोई ख़ास प्लान बाहर तक ना पहुँच सके और नवंबर के महीने में जो एक क्योस नज़र आ रहा है जो कि होगा, जो जिसके हवाले से कहा यह जा रहा है, इमरान खान बता चुके हैं पार्टी को, बाकायदा गाइडलाइंस दी जा चुकी हैं, तो उससे प्रिपेयर करने के लिए खुद को ये बाकायदा तमाम तर इकदामात किए जा रहे हैं। एक जानिब सोहेल आफरीदी ने कल काबीना अनाउंस की और जो सोहेल आफरीदी ने काबीना अनाउंस की उसमें तमाम तर बड़े हार्ड लाइनर्स लोग हैं। अच्छा, एस्टैब्लिशमेंट को 2 महाज़ के ऊपर शिकस्त हुई। अगर यहाँ पर बात की जाए, एक तो सोहेल आफरीदी की अपॉइंटमेंट जिनके नाम के ऊपर ऑब्वियसली क्रॉस था, उसके साथ-साथ खुर्रम ज़ीशान का सेनेटर मुंतखब होना और कोई वोट नहीं टूटा, यानी कोई बंदा नहीं तोड़ा जा सका और खुर्रम ज़ीशान सेनेटर मुंतखब हो गए। जितने वो हार्ड लाइनर हैं, जिस किस्म की एक मज़ाहमती ट्वीट्स उनकी हम देखते हैं और उसके बाद खुर्रम ज़ीशान की अपॉइंटमेंट, तो इसके बाद शायद वो क्योस जो नज़र आ रहा है उससे बचने के लिए तमाम तर इकदामात तो एक जानिब किए जा रहे हैं, लेकिन टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर नवंबर के आगाज़ से पहले वुज़रा की जानिब से धमकियाँ दिलवाई गईं और अब अपने कुछ सहाफ़ियों की जानिब से बाकायदा तौर के ऊपर धमकियाँ दिलवाई जा रही हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले साकिब बशीर कह रहे हैं कि चंद दिन पहले इमरान खान ने अपनी फैमिली को कहा था कि अब मुझे ये कैद तन्हाई में रखेंगे, मुलाकातें रोक देंगे, तब किसी को कोई आइडिया नहीं था। फिर तोशाखाना 2 केस अचानक 27 नवंबर तक मुलतवी हुआ, तो जीएचक्यू केस की जेल समाअत ख़त्म करके एटीसी कोर्ट समाअत कर दी गई। इमरान खान अब वीडियो लिंक के ज़रिए पेश होंगे। साकिब बशीर साहब सवाल उठा रहे हैं कि क्या जेल में मौजूद इमरान खान को क्या पहले मतला कर दिया गया था? क्या उन्हें पहले ही पता चल गया था? बताया तो ऑब्वियसली नहीं गया होगा, लेकिन इमरान खान बड़ी अच्छी वो भांप लेते हैं सिचुएशन को कि अब क्या होने जा रहा है और वही हुआ है। अब कैद तन्हाई में जिस तरीके से डाल दिया गया है। दूसरी जानिब अब सिचुएशन ये बनी हुई है कि मुनीब फारूक जैसे लोग भी टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर आके कह रहे हैं कि सोहेल आफरीदी को उम्मीदें बाहर रखनी चाहिए, इनकी मुलाकात हो जाएगी। लेकिन कुछ चीज़ों के ठीक होने के बाद, सोहेल आफरीदी को रियलिटी चेक मिलने के बाद इन मामलात को कानून और आइन से कोई लेना-देना नहीं है। ये ताकत की नुमाइश है। आपको ऑडियो भी सुनवाते हैं, लेकिन मुनीब फारूक की ऑडियो आप सारे सुनना नहीं चाहेंगे। लेकिन बड़ा अफ़सोस होता है कि वो लोग जिनको प्राइम टाइम दिया गया है आपके मेन स्ट्रीम टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर, वो कह रहे हैं कि आइन और कानून से कोई ताल्लुक नहीं है किसी मामले का। ये सब सिर्फ़ ताकत की नुमाइश है और जो ताकतवर चाहेगा, जो ताकत का नशा में जो बंदा जो चाहेगा वही होगा और आइन और कानून तो सिर्फ़ इस मुल्क में अब सिर्फ़ दिखाने की हद तक ही रह गए हैं। दिखावा भी ख़ैर अब नहीं है उनका। लेकिन नजम सेठी साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस्लामाबाद की जानिब बढ़ती है, तो 26 नवंबर यानी पिछले साल से भी ज़्यादा यानी बाकायदा तौर पे कत्लेआम की धमकियाँ मेन स्ट्रीम टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर बैठकर दी जा रही हैं। ये आप खुद सुनें। do what I say, Right. and that's it. ठीक। तो I think अब ये अफरीदी साहब जो हैं ये लगे हुए हैं हर बात खान की मानने के लिए. I don't think इनके पास इतनी कैपेसिटी है कि वो खान को कुछ समझा सकें या उससे कुछ चीज़ मनवा लें. So he will simply carry out the orders, and I think जो orders हैं उनको अगर क्रूड तरीके से फॉलो किया, लिटरली फॉलो किया, अगर उसने कहा जी कि लॉन्च कर दो एक अटैक ऑन इस्लामाबाद, तो ये शुरू हो जाएंगे. ऐसे में लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दो या एहतजाज का ऐलान कर दो. तो ये तैयार हो जाएंगे करने के लिए. और फ्रैंकली अगर ये वो रास्ता तैयार करते हैं तो पिछली दफा जो हुआ था उससे भी ज्यादा हो सकता है इनके खिलाफ. बस. अच्छा, नजम सेठी साहब ये भी कह रहे हैं कि पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट मामले में आप आखिरी लिमिट पर आए हुए हैं, कुछ ना कुछ तो होगा, आई एम वरिड. और साथ एक तो कत्लेआम की धमकियां, साथ वो कह रहे हैं कि आई एम वरिड. उसके साथ साथ वो कह रहे हैं कि आमतौर पर वज़ीर आला कोर कमांडर के यहाँ मिलने जाते हैं, एक रिवाज बना हुआ है, गंडापुर यही करते थे, एक आध बार काबीना के साथ भी गए
کیونکہ کور کمانڈر صوبے کا سب سے طاقتور بندہ ہوتا ہے، مگر سہیل آفریدی نے کہا کہ میں نہیں جاؤں گا، آپ نے آنا ہے تو آ جائیں مجھے ملنے کے لیے، تو پھر کور کمانڈر سہیل آفریدی کو ملنے چلے گئے. تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، یہ وہ تمام تر ایونٹس ہیں. اگر آپ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس جو پشاور میں انہوں نے کی سہیل آفریدی کی وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے سے پہلے، اگر آپ وہاں سے ڈاٹس کنیکٹ کرنا شروع کریں، پھر خرم ذیشان کی اپوائنٹمنٹ تک لے کر آئے، یعنی سینیٹر بننے تک، اور اب نومبر کے مہینے کا آغاز، اور نومبر ویسے ہی بہت اہم کہا جا رہا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے باقاعدہ وزراء جو ہیں وہ آ کے سریعام دھمکیاں دے رہے ہیں، یعنی باقاعدہ طور پر وزیروں کی جانب سے آ کر کہا جا رہا ہے کہ اگر آ گئے اس بار تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس بار تو آرمی چیف نے بھی کہا ہے کہ کوئی احتجاج نہیں ہونے دیا جائے گا، اس کو نمٹا جائے گا سختی سے. آرمی چیف نے غالباً یہ نہیں کہا ہوگا، لیکن جان بوجھ کے آرمی چیف کا نام لایا جا رہا ہے اور ڈریگ کیا جا رہا ہے ان کو. لیکن سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا کیا اتنا اہم ہونا ہے نومبر میں، اور کیوں عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی اور تسلسل کے ساتھ یہ جو تمام تر چیزیں کی جا رہی ہیں. اب افسوس اس میڈیا پر ہوتا ہے، نہیں دیکھتا میڈیا. ہم جانتے ہیں کہ آپ لوگوں میں سے کوئی یہ میڈیا نہیں دیکھتا، لیکن جن لوگوں کو یہ پرائم ٹائم کے اوپر سکرینز دی گئی ہیں، جو سمجھا جاتا تھا کہ بہت بڑے کوئی صحافی ہیں، بہت بڑی کوئی توپ چیزیں ہیں، یعنی ان جیسا کوئی جرنلسٹ نہیں پیدا ہوا. طلعت حسین، منیب فاروق، ان سب کے نام. طلعت حسین کے پروگرام میں شیر افضل مروت صاحب کیا بات کر رہے ہیں، یہ آپ خود سنیں. وہ خاتون آئی تھی شیو کیے بغیر آئی تھی، تو خاتون شیف کی، ہاں جی خاتون شیو کیے بغیر؟ ہاں مطلب وہ شیو کی بغیر آئی تھی. اچھا، اگر آپ نہیں سمجھتے ہیں تو میں وضاحت سے کہہ دیتا ہوں. جو آپ نے کہہ دیا اس کو پروسیس کرنے میں مجھے کافی ٹائم لگ رہا. جو الفاظ شیر افضل مروت نے استعمال کیے خواتین کے لیے، یعنی جس قسم کی گفتگو کی جا رہی ہے، ایک تو آپ کی پرائم ٹائم پر کی جا رہی ہے، وہ پاکستان کے جو خاص طور پہ اسلامی جو اقدار ہیں، جو روایات ہیں، ان کو تو آپ سائڈ پر رکھیں. پاکستان کی بھی روایات ہیں کچھ، یعنی ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، کچھ روایات ہیں، اور جو گفتگو کی جا رہی ہے، اور اس پہ جو آگے سے طلعت حسین صاحب ہیں، بجائے اس کی کہ شیر افضل مروت کو روکتے، وہ باقاعدہ انجوائے کر رہے ہیں، وہ ہنس رہے ہیں، اور وہ ہنس کر کہہ رہے ہیں کہ میں پروسیس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. کلپ آپ دیکھ چکے ہیں. یہ اس وقت معیار ہے، یہ اس وقت صحافت کا معیار ہے آپ کے ٹیلی ویژن اسکرینس کے اوپر. شاید یہی وجہ ہے کہ اب تمام ٹیلی ویژن اسکرینس کی آپ ریٹنگ کو اکٹھا کر لیں، ویوز کو اکٹھا کر لیں، شاید کسی ایک یوٹیوب چینل کے بھی برابر وہ نہیں آتے، اور لوگ اسی لیے شاید دیکھتے نہیں ہیں. تمام تر سچویشن ایک تو یہ اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن ساتھ دوسری جانب کہانی یہ ہے کہ پاکستان نے IMF کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ جنوری میں 200 ارب روپے کے اضافی ٹیکس اقدامات کرے گا، اور اس مقصد کے لیے لینڈ لائن اور موبائل فون پر انکم ٹیکس کی شرح بڑھانے کے ساتھ ساتھ بینکوں سے نقد رقوم نکالنے پر بھی ٹیکس میں اضافہ کیا جائے گا. یعنی مزید بوجھ مجھ پر اور آپ پر ہی ڈالا جائے گا. جو اشرافیہ ہے وہ ابھی بھی انجوائے کرے گی، اور طاقت کے نشے میں طاقت سے بھرپور فیصلے کیے جائیں گے. آئین اور قانون کہیں نہیں دکھے گا، تو پھر اسی قسم کی چیزیں ہوں گی. یہی باتیں آپ کو IMF سے بھی کرنی پڑیں گی. یہ عمر دراز گوندل صاحب کہہ رہے ہیں ملک میں صاف شفاف الیکشنز کروانے اور ووٹرز کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنے کے بعد چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ بھی عوامی خدمت کے لیے نکل پڑے. یہ آپ کے ساتھ فل اسکرین پر ساتھ اگر چلتی ہے، آپ دیکھیں سکندر سلطان راجہ بلو سوٹ، لال ٹائی پہنی ہوئی، اور کس طریقے سے، یعنی جو کام تھا ان کا، چیف الیکشن کمشنر تھے یہ، ملک کے اندر صاف شفاف انتخابات انہوں نے کرانے تھے. لیکن 8 فروری کی رات یہ 2 سے 2.5 گھنٹے اپنے دفتر میں ہی نہیں تھے، کہیں غائب تھے، خدا جانے کہاں تھے، کوئی اٹھا کر لے گیا یا وہ ولا عالم کیا. اور اس کے بعد جس طریقے سے تیزی سے نتائج تبدیل ہوئے، اور جو ان کے کندھوں پہ جو بیجز لگے ہوئے ہیں، اور جو تمغے ان کو ملے ہوئے ہیں، جس طریقے سے انہوں نے الیکشن کرائے میں، اور آپ سب جانتے ہیں. لکھ رہے ہیں عمر دراز گوندل صاحب کہ اس سے پہلے اٹارنی جنرل صاحب سڑکوں کے ترقیاتی کار خیر میں حصہ ڈال چکے ہیں. تو یہ اس وقت تمام تر سچویشن ہے پاکستان میں، اور یہ اس وقت کہانی ہے. مزید اپڈیٹ آپ کو کریں گے اگلے ولاگ میں. دیکھتے رہیے سیاست.pk.